इस तवीज़ को आप किसी भी दिन, लेकिन इस्लामी महीने के जो शुरू के 15 दिन होते हैं उन दिनों में किसी भी दिन लिखना है, लेकिन लिखना दिन के टाइम है। जैसे ही सूरज निकल आए तब से लेकर असर की अज़ान से पहले जो भी आपका मुकामी वक़्त है उस टाइम के अंदर अंदर आपने इसको लिखना है। ब्लैक इंक वाले पेन से, सादा कागज़ पे। अगर अर्के गुलाब और ज़ाफ़रान से लिख सकते हैं तो ज़रूर लिखिएगा। लिखने से पहले 2 रकअत नफल सलातो हाजत अदा करने हैं कि जो आपका मकसद है उसके लिए 2 नफल अदा करने हैं और अल्लाह के हज़ूर दुआ करना है कि या अल्लाह, ये जो तवीज़ मैं बनाने लगा हूँ या बनाने लगी हूँ इसमें इतनी बरकत डाल दे कि जिसके लिए लिखने लगी हूँ या लिखने लगा हूँ उसके दिल में इतनी मोहब्बत हो जाए कि उसका मेरे बगैर रहना नामुमकिन हो। जब आप ये तवीज़ लिखेंगे अपने महबूब के लिए तो आप नाजायज़ नहीं करना चाहेंगे और नाजायज़ करेंगे भी नहीं। कि जैसे कुछ लोग शादीशुदा औरत के लिए लिखना कोशिश कर देते हैं या व्हाट्सएप पर आकर कहते हैं जी मेरी एक दोस्त थी या दोस्त है या मैं उसको आप उसके दिल में अपनी मोहब्बत डालना चाहता हूँ, लेकिन औरत या लड़की वो शादीशुदा है तो वो नाजायज़ काम है, बिल्कुल नहीं लिख सकते। अगर आपकी नीयत निकाह की है तब लिख सकते हैं। अगर कोई नाराज़ है, दोस्त है, तब लिख सकते हैं। यानी कि अगर आपके दिल में कोई भी नाजायज़ बात है वो नहीं, उसके लिए फिर आपको इजाज़त नहीं है। और जो इसको जायज़ मकसद के लिए लिखना चाहते हैं, जैसे मियाँ बीवी भी लिख सकते हैं एक दूसरे की मोहब्बत के लिए, तो रूहानी इजाज़त के लिए 41 टाइम दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। कमेंट्स बॉक्स में इंशाल्लाह लिख दें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कम से कम एक बार इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दें। इसी तरह मेरा फेसबुक पेज है रूहानी ताकत बाय अली नज़ीर और इसी नाम से यूट्यूब का एक और चैनल भी है, आप इन दोनों को भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। वीडियो को पूरा आपको समझाने के लिए 1 मिनट आपसे एक ज़रूरी बात करनी है कि दिन ब दिन रोज़ाना की बुनियाद पे शायद अब मैसेज आना शुरू हो गए हैं कि जी आपकी वीडियो हमने टिकटॉक पे देखी, उस पर नंबर कोई और था, हमने उस पर रब्ता किया, उसने ये हदिया लिया और हमारा नंबर ब्लॉक कर दिया। आज किसी लड़की का मैसेज था जी टिकटॉक से, जी मैंने वीडियो देखी थी आपकी, तो मुझसे उसने 25,000 हदिया लिया मेरी मंगनी तोड़ने के लिए, उसके बाद उसने मेरा नंबर ब्लॉक कर दिया। लेडीज़ थी कोई। मैं अपनी बहुत सारी वीडियोस में बता चुका हूँ कि जो आपको इस वीडियोस पे व्हाट्सअप नंबर लिखा आता है, इसके अलावा मेरा कोई और व्हाट्सअप नंबर नहीं है। हाँ, अलबत्ता इस नंबर से अगर किसी मेरे भाई या बहन को मेरा कोई पर्सनल नंबर मिल जाता है तो वो अलग बात है। इसके अलावा ये हकीकत है कि मेरे यूट्यूब वीडियो से लोग कॉपी करते हैं, वीडियो डाउनलोड कर लेते हैं, उसको एडिट करते हैं और अपने काफ़ी टिकटॉक अकाउंट बन चुके हैं, मेरी वीडियोस के फेसबुक पेज बन चुके हैं मुख्तलिफ़ नामों से, और उस पर नंबर अपना डाल देते हैं वो व्हाट्सएप का। तो आप सबसे गुजारिश है कि मेरी कहीं पे भी वीडियो देखते हैं, मुझे इससे कोई इशू नहीं है, लेकिन जो लोग करते हैं अब उसको रोक तो मैं सकता नहीं हूँ, लेकिन आप व्हाट्सएप नंबर जो है इस वीडियो में ये नोट कर लें। इसके अलावा मेरा कोई व्हाट्सएप नंबर नहीं है। चैनल जैसे मैंने बताया कि रूहानी ताकत बाय अली नज़ीर यूट्यूब चैनल है, फेसबुक पेज है रूहानी ताकत बाय अली नज़ीर, उसको भी फॉलो कर लें। अगर आप कहीं से भी वीडियो देखते हैं तो ज़रूर देखें, लेकिन व्हाट्सएप नंबर आप जहन में रखें कि मेरा ये है। लोग इस तरह के आपको बहुत सारे मिलेंगे कि जो दूसरों की और लोगों की भी वीडियो अपने चैनल पर डाल के तो अपने आप को आमिल शो करके अपना नंबर देते हैं। तो बस इन चीज़ों से थोड़ा ख्याल रखिएगा। माजरत, वीडियो थोड़ी लंबी ज़्यादा हो गई। बहरहाल आप इस तवीज़ को जब लिखेंगे तो 2 रकअत नफल सलातो हाजत अदा कर लेंगे, ज़ाहिर पाक साफ़ होंगे। कोई भी मेरी बहन लिखना चाहती है तो इजाज़त है, लेकिन ख़ास दिनों में नहीं लिखेगी। सबसे पहले आपने एक ये बॉक्स बना लेना है, जैसे ये बॉक्स बना हुआ है तो आपने 2 तवीज़ लिखने हैं। एक ही वक़्त में दोनों का एक ही तरीक़ेकार है, इस्तेमाल दोनों का डिफरेंट होगा, लेकिन तरीक़ेकार लिखने का एक ही है।
جیسے آپ لکھا ہوا ہے اللہ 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 3 بار، آپ نے 3 بار اللہ لکھنا ہے، پھر اس کے بعد اللہ، ٹھیک ہے، 1 بار، پھر اللہ، پھر احد، پھر اس کے بعد صمد، پھر اللہ، پھر احد، ٹھیک ہے۔ جتنا لکھا ہوا ہے آپ نے اتنا ہی لکھنا ہے، اتنی بار ہی لکھنا ہے خوبصورت کر کے۔ اس کے بعد صمد، اس کے بعد اللہ اللہ اللہ، اس کے بعد ذوالجلال والاکرام، اس کے بعد الحب لکھ کے یہ جو لکھا ہے فلاں ابن فلاں، جس کے لیے تعویذ لکھ رہے ہیں اس کا نام ابن، اس کی ماں کا نام۔ اگر عورت کے لیے آپ لکھ رہے ہیں تو فلاں بنت فلاں آئے گا، یعنی کہ نام بنت اس کی ماں کا نام، اس کے آگے الحب، اس کے آگے اپنا نام ابن ماں کا نام۔ اگر آپ عورت لکھ رہی ہیں تو نام بنت ماں کا نام۔ اس باکس کے اندر ہی لکھنا ہے، باکس کے باہر آپ نے نہیں جانا، ٹھیک ہے۔ کوشش کریں، 3 لائنیں ہیں تو آپ نے بھی 3 لائنوں میں ہی اس کو پورا کرنا ہے خوبصورت کر کے۔ جب ایک تعویذ بنا لیا تو پھر دوسرا تعویذ بنائیں گے۔ اب کچھ لوگ جن کا مسئلہ ہوتا ہے وہ یہ کہ جی ماں کا نام نہیں پتہ محبوب کا، تو وہاں پہ آپ حوا لکھ سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کو ماں کا نام پتہ ہے نہیں تو پتہ کروائیں، لیکن خود سے نہ پوچھیں، کیونکہ آج کل جیسے میڈیا کا دور ہے، سوشل میڈیا پہ تو بہت سارے لوگوں کا یہ پتہ ہوتا ہے کہ ماں کا نام کیوں پوچھا جاتا ہے، تو بس اس چیز سے آپ نے تھوڑا سا بچنا ہے۔ تو جب 2 تعویذ بنا لیے تو دونوں کو آپ نے خوشبو لگا لینی ہے، عطر کوئی بھی لگا لیں، لیکن اتنا لگانا ہے کہ جو آپ نے لکھا ہے وہ مکس نہ ہو جائے، ایسا جو لکھا ہے وہ خراب نہ ہو۔ تو لگا کے دونوں تعویذوں کو فولڈ کریں، ان کے اوپر ٹیپ کر لیں، کوئی بھی ٹیپ کر لیں، اگر ہو سکتا ہے تو چمڑے میں بنوا لیں، ورنہ گرین کلر کا کپڑا یوز کریں۔ ایک تعویذ کو آپ نے اپنے گلے میں ڈال لینا ہے، نیت کرنی ہے، ظاہر سی بات ہے کہ جس کے لیے یہ تعویذ بنایا ہے اس کے دل میں اتنی محبت ہو کہ آپ سے دور رہے نا۔ اور جو دوسرا تعویذ ہوگا وہ بازو پر باندھنا ہے۔ کیسے باندھنا ہے کہ جو عورتیں ہوں گی، لیڈیز جو ہوں گی، وہ اپنے رائٹ ہینڈ کا جو مسل ہوتا ہے جسے ڈولا کہتے ہیں اس پر باندھیں گی، اس طرح کہ کسی کو نظر نہ آئے۔ ڈوری کے ساتھ باندھیں، لاسٹک کے ساتھ باندھیں، جس طرح ان کو ایزی رہتا ہے۔ اور جو مرد ہوں گے وہ لیفٹ ہینڈ پہ پہنیں گے۔ آپ اگر شادی شدہ ہیں، میاں بیوی کے لیے آپ نے بنایا ہے، یعنی کہ مرد نے بیوی کے لیے، بیوی نے مرد کے لیے، تو ہم بستری کرنے سے پہلے اتار دینا ہے، اور کوشش کریں 100% کہ واش روم جانے سے پہلے ان کو اتار دیں اور بعد میں غسل کر کے پہنیں۔ بے حرمتی نہیں ہونی چاہیے۔ اگر آپ پورے یقین کے ساتھ کرتے ہیں، بے شک کرنا میرے اللہ نے ہے، جب تک میرا اللہ نہ چاہے کوئی پیر، کوئی فقیر، کوئی عالم کچھ نہیں کر سکتا، تو اللہ کی رحمت پہ یقین رکھ کر بنائیں۔ انشاءاللہ جس کے لیے بنائیں گے سچی محبت ہوگی، جائز محبت ہوگی، تو اس کے دل میں آپ کی سچی محبت پیدا ہو جائے گی۔ جو واٹس ایپ پر لوگ آتے ہیں، کال نہیں، آپ دنیا کے کسی بھی کونے سے ہیں، آپ صرف وائس میسیج کریں۔ اگر آپ خود کرنا چاہتے ہیں تو میرے یوٹیوب پر دنیا کے ہر مسئلے کے لیے تعویذ، وظائف، عمل ہوگا۔ جائز کرنا ہے تو آپ خود کر سکتے ہیں، میری طرف سے اجازت ہے، لیکن اگر آپ نے کوئی تعویذ بنوانا ہے ہدیاتاً، کوئی عمل کروانا ہے ہدیاتاً، تو آ کے تفصیل سے وائس میسیج چھوڑیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ ہم سب کے لیے آسانی فرمائے، میرے پیارے وطن پاکستان کے لیے خیر کر دے، جو حکمران ہیں اللہ ان کو ہدایت دے دے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔